इत्तेफाक कि मैं पहले जब मेरी आंख का इशू हुआ तो मेरी बड़ा कंसर्न था उस पर कि लोग बड़ी अजीब अजीब बातें शायद इस पर कर सकते हैं, मगर तकरीबन 12-14 साल से एक कंडीशन है मेरी, सेंट्रल सीरस रेटिनोपैथी उसको बोलते हैं, डिटैचमेंट ऑफ रेटिना। जब वेदर चेंज होता है तो मुझे दिक्कत होती है, प्रॉब्लम होती है, और उसका कुछ ट्रीटमेंट है जो होता है। सो आई एम फाइन नाउ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। वो ये रेगुलर प्रॉब्लम मुझे रीअकर होती है, एवरी ईयर होती है जब भी वेदर, एक्सट्रीम वेदर में चेंज आता है। मैं आज के केस के हवाले से बात करना चाहूँगा, इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा इमरान का। आज अलकादिर का केस था। आज 29 दिनों के बाद केस फिक्स होता है। 28 दिन की अपॉर्चुनिटी थी अडयाला जेल के पास वकालतनामे देने की। आज बेंच ने हियरिंग रिज्यूम करते ही हदायत दी कि अपीलें आर्ग्यू करनी शुरू करें, अपीलों पे समाअत करें। तो आज बड़े अदब से हमने फाजिल जजेस को कहा कि आपके हम पिछले ऑर्डर से इत्तफाक नहीं करते, और उनको हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करना चाहते हैं, जैसे हर वकील का एक राइट होता है, और हम रूटीन में आपके जैसे ऑर्डर्स चैलेंज करते हैं। आपके हम ऑर्डर्स को इसलिए चैलेंज नहीं कर पा रहे कि अडयाला जेल हमें वकालतनामे नहीं देता, अडयाला जेल हमें मुलाकात नहीं देता। जब तक वकील के पास लड़ने के लिए मुकदमे तो बेशुमार हैं, मगर वकालतनामों से हम नहत्ते बैठे, केसेस कैसे फ़ाइल करें, केसेस कैसे लगवाएं। उनको मैंने ईमान मज़ारी के ऑर्डर की भी मैंने मिसाल दी कि इसी तरह एक खातून एक गरीब थी, लॉयर थी, उनको सुप्रीम कोर्ट ने उनकी दाद रसी की ना, उनको एक डायरेक्शन मिला कि आप इनकी ज़मानतें सुनें। उसी तरह हम भी 16 महीने से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हम पाक्ड हैं। नैब ने बेशुमार बहाने बनाए, कभी टीम नहीं है, कभी बीमार हैं, कभी रिकॉर्ड नहीं है, कभी टीम तब्दील करनी है, कभी इनकी ज़मानत मेंटेनेबल नहीं है। वो सारे इश्यूज़ जब क्रॉस करके हम फाइनली हियरिंग मैच्योर होती है तो कहा जाता है कि आप मेन अपील पे अपने दलाइल दें। मेन अपील हज़ारों सफ़ों पे है, कई गवाहों पर मुश्तमिल है, साइफ़र 3-4 महीने लगे थे। तो यहाँ पर तो मामलात बहुत और हैं। इमरान खान साहब की आंख का मसला, उनकी अहलिया की आंख का मसला, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, कैद तन्हाई में जो रखा हुआ है, ये सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर फौरी 10 मिनट वाली हियरिंग जो है ना, वो हम डिज़र्व करते थे, वो हमें नहीं दी गई। सो वो हियरिंग लेने के लिए हम अपना राइट इस्तेमाल करेंगे। सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का भी इशू है और भी इश्यूज़ हैं। सो आज अदालत को हमने अपनी यही फ्रस्ट्रेशंस बताई। मल्टीपल अटैम्प्ट्स अडयाला जेल, वो वकालतनामा नहीं देते, सुप्रीम कोर्ट जाने नहीं देते। क्यों नहीं जाने देते? कि हमारे यहाँ पर फैसले टाइम बार्ड हो जाए, कि हमारे पास हमारा वक्त निकल जाए आगे जाने का। तो आज अदालत ने हमारे तमाम गुजारिशात को और हमारे सबमिशंस को रिकग्नाइज़ करते हुए हमारी दादरसी की है। चीफ जस्टिस साहब ने, उन्होंने सख्त नोटिस लिया है, उन्होंने अनफॉर्चुनेट का लफ्ज़ यूज़ किया कि अडयाला जेल क्या कर रहा है, और उन्होंने अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट को, उन्होंने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को, और उन्होंने नैब को हदायत दी है कि 7 दिन के अंदर अंदर उनको तमाम वकालतनामे मुहैया किए जाएँ, ताकि हम अपनी लीगल बैटल और लीगल काविशें हम अपनी जारी रखें। आज मैंने अदालत को ये भी बताया कि पाकिस्तान की तारीख़ में और मेरी वकालत की तारीख़ में इमरान खान साहब की नुमाइंदगी करना, उनके केसेस लड़ना सबसे मुश्किल काम है। इसलिए मुश्किल काम नहीं कि केस मुश्किल है, इसलिए मुश्किल है कि हालात, सर्कमस्टांसेस बहुत मुश्किल हैं। सो आज दिन तक हमने जो केसेस लड़े, ये मैं आज ख़ास तौर पे बात करना चाहता हूँ। कोई फ़ैसले जो होते हैं केसेस लड़ने के या ना लड़ने के या रुकने के या कहीं जाने के, ये अकेले के फ़ैसले नहीं होते, ये हिकमत अमली के फ़ैसले होते हैं, सोचो विचार के फ़ैसले होते हैं, डिस्कशन के बाद होती है, सीनियर्स को लूप में लेकर होता है, और जो एक वकील की सोच होती है, जो हमारी एक्सपीरियंस होता है, हम अपने तजर्बों के मुताबिक डिसीजंस लेते हैं, हमने कब क्या करना है और कब क्या नहीं करना, ये स्ट्रेटजी का हिस्सा होता है। सिर्फ ऐसे केसेस में आपको सिर्फ कॉम्पिटेंस के ऊपर आप अपने केसेस को आगे ले जाते जाएं तो फिर नुकसान उठाना पड़ जाता है आपको कभी कभी। सो हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले वक्त में क्यों दिक्कतें हमें ज़्यादा आ रही हैं, क्यों मुश्किलात आ रही हैं, क्योंकि आखिरी केस है, आखिरी केसेस हैं, 1-2 300 से ऊपर केसेस लड़े जा चुके हैं। ये हिम्मत की दाद दी जाती है इमरान खान साहब की और उनकी अहलिया की कि उन्होंने 300-350 मुकदमे लड़े। 150-200 मरतबा तो हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गुज़िश्ता 4 सालों में ज़मानतें लेने के लिए आए। सो आज मैंने उनको ये भी गुजारिश की है कि मेरे क्लाइंट से मुलाकात करवाई जाए। इमरान खान साहब से, बुशरा इमरान साहिबा से मेरी मुलाकात होनी ज़रूरी है। अब वक्त काफ़ी ज़्यादा हो गया है। बुशरा इमरान से मुलाकात किए हुए तकरीबन अब 7वां महीना शुरू हो चुका है, और ये इतना लंबा डिस्कनेक्ट जो है ऑफ लीगल काउंसिल प्लीडर, ये मुनासिब नहीं है। सो आज 7 दिन की वार्निंग के साथ कि 7 डेज़ के अंदर अंदर हमें वकालतनामे मिले, हम उन वकालतनामों के साथ
کیا کریں گے یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھ لیں گے. اچھا سلمان صفدر صاحب، چونکہ آج آخری مہلت دی گئی تھی آپ کو پیش ہونے کے حوالے سے، تو اب اگر خان صاحب سے آپ کی جیل میں ڈیالہ جیل میں ملاقات ہو جاتی ہے اور خان صاحب بھی اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ سزا معطلی پر دلائل دیں، چونکہ کہا جا رہا ہے کہ مین اپیلوں پر دلائل سنیں گے، تو اگر خان صاحب بھی کہہ دیتے ہیں کہ سزا معطلی پر آپ دلائل دیں تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اچھا بات یہ ہے، آج آخری موقع کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آخری موقع کوئی آخری موقع نہیں ہوتا. آخری موقع تب ہوتا ہے جب کوئی ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہو when he's obstructing the course of justice. آپ کو معلوم ہے یہ اپیل کب لگی ہے فار ہیئرنگ، کب میچیور ہوئی ہے؟ مئی کے مہینے میں. اپریل میں آرڈر ہوتا، مئی میں فکس ہوتی ہے. کیا مئی میں ایک اپیل لگنے کے بعد کیا جون میں آخری موقع ہو جاتا ہے؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوتا. نہ ایسا کبھی ہوا ہے، نہ ایسا کبھی ہوگا کہ آخری موقع کسی کو دیا جائے کہ آپ نے کرنا ہے تو کر دیں. ایک مہینہ گنتی کا میں آپ کو فنگر ٹپس پہ بھی دن، میں ویکس میں نہیں جاؤں گا، ابھی دن کاؤنٹ کیے جا سکتے ہیں کہ اپیل کب میچیور ہوئی ہے اور کب فکس ہوئی ہے فار ہیئرنگ. سو اس سے پہلے کی اپیلز جو سینئر اپیلز پڑی ہوئی ہیں وہ آرگیو نہیں ہونی. توشہ خانہ 1 نہیں ہونا، توشہ خانہ 2 نہیں ہونا. نیب کے پچھلے فیصلے پڑے ہوئے وہ سینئر ان نمبر ہیں، وہ پرائر ان ٹائم ہے. پہلے وہ کیسز ہوں گے تو اس کے بعد یہ کیس ہوگا. اور اب ویسے بھی آج کورٹ نے ہم سے ریئلائز ہم نے کیا ہے، کورٹ نے، کہ ہمیں ہمارا گریونس ہے کورٹ کے آرڈرز کے اگینسٹ، اور ہم نے اوپنلی یہ بات کی ہے. سو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ان آرڈرز کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں، جو ہم چیلنج کریں گے. اور چیلنج کرنے کے بعد فیصلہ لائیں گے انشاءاللہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ضمانتیں سنیں اور ضمانتوں پہ فیصلہ اپنا دیں. ملاقات کے حوالے سے، ملاقات بہت ضروری ہے. اتنا لمبا ڈسکنیکٹ نہیں چل سکتا. ہم پروفیشنل لائرز ہیں، ہم نے کیسز کی ڈسکشن ہی کرنی ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمیں یہ جلد ملاقات کے حوالے سے بھی کیونکہ اس سال میں خان صاحب سے 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں، غالباً دونوں ہی میری ہوئی ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی تیسری ملاقات نہیں ہے. بہت لمبا ڈسکنیکٹ ہے. ان کو کچھ پتہ نہیں ان کے کیسز میں کیا ہو رہا ہے، کیسز میں کون لڑا ہے، کیسز میں کیا رزلٹ آ رہے ہیں، کیا پوزیشن سچویشن ہے. تو ایک عجیب و غریب سی آئی سیٹ دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں، عمران خان صاحب کی نمائندگی کرنا اس وقت مشکل ترین کام جو ہے وہ بنا ہوا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ، وی آر ڈوئنگ آور بیسٹ انشاءاللہ. کب تک یہ ملتوی ہوئی ہے آج کی سماعت؟ آج کی سماعت کی تاریخ، اس میں ایک چیز ریلیونٹ ہے. میری داد رسی کے لیے 7 دن دیے گئے ہیں. کورٹ نے ہیئرنگ کب رکھنی ہے یہ کچھ دیر کے بعد پتہ اچھا سر، چلے گا. آپ نے جب جج صاحب کو کہا کہ مجھے کلائنٹ سے ملاقات کی اجازت دی جائے وکالت نامے سائن کرنے کی، اس سے پہلے آپ کو عدالت کی 2 دفعہ اجازت دی، آپ کی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن اب جب آج آپ نے وکالت ناموں کے حوالے سے کہا تو جج صاحب کا کیا کہنا تھا اس حوالے؟ دیکھیں، وہ میں نے کہہ دیا، انہوں نے سن لیا. میں نے 2-3 دفعہ یہ گزارش ریکویسٹ ان کے آگے رکھی. میں نے انہیں یہ بھی کہا کہ بشریٰ عمران صاحبہ سے تو ایک دفعہ بھی ملاقات نہیں کروائی گئی 7 مہینوں سے، جو کہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایسا کیوں ہے. تو یہ 2-3 دفعہ یہ بات کہی ہے. اب میرا خیال ہے کہ ہم آئندہ تاریخ پر کیٹیگوریکلی اور اسپیسیفکلی اس پر کوئی آرڈرز بھی لیں گے کہ ملاقات جو ہے وہ کروائی جائے، تاکہ انسٹرکشنز، نہ صرف ایک مقدمہ تو نہیں ہے نا، بے شمار مقدمے. اور کہاں جانا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ریلیف لینی ہے یہیں سے ملنی ہے نا. عدالتوں نے پہلے بھی ریلیف دی ہے تو ابھی بھی انہی سے ریلیف ملنی ہے. بتایا آج کورٹ. تھینک یو ویری مچ.